अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, voicepk.net से मैं हूं हामिद रियाज़। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं आज़ाद रुकन पंजाब असम्बली और मारूफ मुसन्निफ़ जुगनू मोहसिन साहिबा। जुगनू मोहसिन साहिबा को जून के पहले हफ़्ते में एक इंतहाई ख़तरनाक हमले का सामना करना पड़ा। गो कि वो इस हमले में ख़ुद तो महफूज रहीं, लेकिन इस हमले की वजह से आज़ाद लब रखने वालों और ख़वातीन MPAs में एक खौफ की फ़िज़ा ने जन्म लिया है। तो हम बढ़ते चलते हैं जुगनू साहिबा की तरफ और इनसे जानते हैं इनके तजुर्बात और ये समझेंगे कि इस वाक़े से क्या इनके हौसले पस्त हुए हैं या बढ़े हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम। जी वालेकुम सलाम। मैम, सबसे पहले आप हमारी ऑडियंस को अपने अल्फाज में उस दिन के वाक़यात, जो दर्दनाक वाक़यात थे, वो अगर आप नरेट कर सकें हमारी ऑडियंस के लिए। हुआ ये था कि जिन साहब को मैंने 2018 में हराया था, वो और उनके वालिद 33 साल नहीं हारे थे और उन्होंने उस इलाके में एक खौफ और हिरास का समा पैदा किया हुआ था। तो लोग समझते थे कि उनके पास कोई इंतखाबी चॉइस भी नहीं थी, लेकिन अल्लाह की मेहरबानी से मैं पहली दफ़ा इस मैदान में उतरी। मेरे ख़ानदान का सियासी बैकग्राउंड था बिलाशुबा, लेकिन मेरे लिए पहली इलेक्शन थी और मैं कोई ख़ास इलेक्शन लड़ना नहीं चाहती थी, लेकिन उनके सामने कोई खड़ा होने को तैयार नहीं था। तो मैं इलेक्शन जीतने के लिए नहीं मैंने लड़ा था, मैंने इलेक्शन लड़ने के लिए लड़ा था और मैंने वहाँ के अवाम की नुमाइंदगी करने के लिए इलेक्शन लड़ा था, क्योंकि उससे 10 साल कबल 2008 से लेकर 2018 तक मैंने वहाँ पर कम्युनिटी वर्क और कम्युनिटी डेवलपमेंट काफ़ी की थी, क्योंकि मैं बुनियादी तौर पे अपने आप को एक कम्युनिटी वर्कर समझती हूँ। उससे पहले मेरे वालिदैन की, मेरे बड़ों की वहाँ खिदमात तो थी और उनका राब्ता भी था, मतलब उनका एक सदियों पुराना हम लोगों का वहाँ पर है एक रहन सहन और ज़िम्मेदार फैमिली है। लेकिन मेरी सियासत नहीं थी, मेरी बिल्कुल एक रिवायत से हट के कम्युनिटी डेवलपमेंट थी। और फिर मैंने समझा कि लोगों को अगर चॉइस चाहिए तो उनके साथ सामने एक इंतखाबी चॉइस तो होनी चाहिए, इसलिए मैंने इलेक्शन लड़ा था। हुआ ये था कि इंतखाबात की पसपाई के बाद कुछ लोग होते हैं जो तस्लीम कर लेते हैं कि हम हार गए हैं, और वो थोड़ा सा सोचते भी हैं कि क्यों हारे हैं, क्योंकि 25,000 की लीड से किसी को हराना कोई आम बात तो नहीं है। और एक MPA के लिए तो माशाल्लाह तकरीबन 65,000 वोट्स इज़ अ रिकॉर्ड ऑफ सॉर्ट्स। खैर, जो हमारे हरीफ हैं उन्होंने पसपाई को मेरा ख्याल है दिल से कबूल नहीं किया, और उनके जो 4-6 धड़े रह गए थे उनमें से जो उनके एक बड़े धड़े थे, उन्होंने हमें कहा, मुद्दू किया अपने गांव और कहा हम आपको ज्वाइन करना चाहते हैं। तो हमने कहा जी ज़रूर, क्यों नहीं। तो उससे चंद दिन पहले उसी गांव से उनका एक जो हवारी था उसने एक वीडियो अपलोड की और उसमें उसने कहा, नाजेबा अल्फाज मेरे लिए इस्तेमाल किए, क्योंकि आपको मालूम है ख़वातीन के लिए नाजेबा अल्फाज और अखलाक से गिर के बातें करना बहुत आसान है हमारे माशरे में, बिकॉज़ इट्स अ पेट्रियार्कल सोसाइटी। लेकिन फिर भी ख़वातीन मेरे जैसी बहुत सी हैं, मुझसे बहुत ज़्यादा बहादुर, और हमारी तारीख़ में कितनी बाहिम्मत ख़वातीन गुज़री हैं। तो हमारी तो इंस्पिरेशन वो हैं, और जो डर गया वो मर गया। तो हमने फ़ैसला किया कि नहीं, हमने बिल्कुल, क्या इसमें क्या है बात, हम जाएंगे, अपना हिफाजत करके जाएंगे, लेकिन हम जाएंगे उस गांव। तो हमने उस वीडियो को इग्नोर किया और हमारा ख़्याल था कि इतने बेवकूफ़ नहीं होंगे, लेकिन उतने ही बेवकूफ़ हुए जब हम अपना पैगाम वगैरह दे के वहाँ से निकले। पहले तो उन्होंने फायरिंग वगैरह करके हमें वहाँ रोकने की कोशिश की। फिर जो हमारे वहाँ के जिन्होंने हमें मुद्दू किया था, उन्होंने उनको भगा दिया। फिर हमने अपना जम के पैगाम दिया, बड़ा अच्छा जलसा हुआ, उन लोगों ने हमें हमारे साथ शमूलियत इख्तियार की। जब हम निकलने लगे तो अंधेरा हो चुका था। उस वक्त उन्होंने छतों पे चढ़ के और पत्थरों और लाठियों के साथ और फायरिंग वगैरह करके हमें बाकायदा अटैक किया और हमारी एक गाड़ी बर्बाद हो गई। इस वक्त आप अथॉरिटीज़ से राब्ते में हैं, इन्वेस्टिगेशन से मुतमईन हैं, इस वक्त मामला कहाँ खड़ा है? देखिए, मैं डिस्ट्रिक्ट पुलिस से तो मुतमईन हूँ, क्योंकि उन्होंने फ़ौरन मुतहरक होकर एक्शन लिया। मैं पंजाब हुकूमत से भी मुतमईन हूँ, क्योंकि उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल आपका बनता है, आपने अच्छा किया कि आपने अपना FIR दर्ज करवाया। और वो मुझे बार बार कहते हैं कि कोई हमारे लायक हो तो बताइएगा, अगर इसमें कोई झोल हो या ढील हो तो बताइएगा। लेकिन डिस्ट्रिक्ट पुलिस इज़ बिहेविंग वेल एंड दे आर कोऑपरेटिंग विद अस, और FIA में भी मैं जाके अपनी दरख्वास्त FIR के लिए दे आई हूँ। सो आई एम नॉट वरीड ऑन द लेट्स से ऑन द ऑफिशियल लेवल। लेकिन बात यह है कि एक दफ़ा इस किस्म का काम जब हो जाता है ना, तो कुछ लोगों का झाका खुल जाता है।
تو بات یہ ہے کہ صرف میرا تحفظ اہم نہیں ہے، جو میرے سارے ساتھی ہیں وہاں پر، اور میرے ساتھ تو گارڈ ہوتا ہے اور میرے ساتھ تو ایک مضبوط گاڑی ہوتی ہے، لیکن وہ میرے ساتھی جو عوامی نمائندے ہیں وہاں پر، جو عوام کے کام کرتے ہیں، میں ان کا بھی تحفظ چاہتی ہوں۔ اب میں تھوڑا سا پولیٹکس سے شفٹ کرنا چاہوں گا آپ کے پاسٹ کی طرف۔ آپ پبلشنگ میں بھی رہیں، وین گارڈ بکس، آپ دا فرائیڈے ٹائمز بھی چلاتی رہیں۔ اب آپ نے اور آپ کے ہسبینڈ نے 1990s میں بہت زبردست ایک جد و جہد بھی کی، انٹرنیشنل ایوارڈز بھی ملے۔ آج جو آزادی صحافت پر قدغنیں ہیں، ہم دیکھتے ہیں اسلام آباد کو فریڈم نیٹ ورک نے پورے ملک میں صحافیوں کے لیے سب سے خطرناک شہر قرار دے دیا ہے، کیپٹل کو۔ تو آپ اپنے ماضی کے تجربات کے کانٹیکسٹ میں آج جو فریڈم آف ایکسپریشن کا ماحول ہے اس پہ کیا کامنٹ کرنا چاہیں گی؟ بات کرنی مجھے مشکل کبھی ایسی تو نہ تھی، جیسی اب ہے تیری محفل کبھی ایسی تو نہ تھی۔ یہ بہادر شاہ ظفر کا ایک شعر ہے، جب وہ بہت ہی مجبور تھے اور جب وہ جلاوطنی کاٹ رہے تھے رنگون میں، ان کو انگریزوں نے پسپا کر کے وہاں بھیج دیا تھا۔ میں آپ کو یقین سے کہتی ہوں کہ میں نے 30 سال آئی ہیو بین اے جرنلسٹ، 28 سال 2018 کی الیکشن سے پہلے، اور اب مجھے 30 سال ہو گئے، کیونکہ میں ابھی بھی کالم لکھتی ہوں اور ابھی بھی میں براڈ کاسٹ وغیرہ کر، جس طرح میں اس وقت کر رہی ہوں۔ میں نے کبھی ایسا برا وقت نہیں دیکھا جو اب ہے، کبھی نہیں دیکھا۔ اس وقت تو اتنا جبر ہے کہ آپ سر عام ابصار عالم کو پوائنٹ بلینک رینج پہ گولی مار کے بھاگ سکتے ہیں اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے اور کوئی فالو اپ نہیں ہے۔ 1 دن 2 دن 3 دن کوئی فالو اپ نہیں ہے۔ آپ مطیع اللہ جان کو غائب کر لیتے ہیں، ان کو واپس کر دیتے ہیں، کوئی مجبوری تھی کوئی تو واپس کر دیا، تو انٹرنیشنل کمیونٹی کی طرف سے کوئی آیا ہوگا نا سخت پیغام، تو آپ نے ان کو واپس کیا۔ آج اب تک ہمیں پتہ چلا کس نے ان کو غائب کیا تھا۔ اسد طور کے گھر جا کے ان کو پیٹا، کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں۔ اس سے پہلے کتنے صحافی غائب ہوئے ہیں، کتنے صحافی شہید ہوئے ہیں، حیات اللہ، سلیم شہزاد، ان کو کیا ہوا آج تک ہمیں پتہ چلا؟ جس کو دل کرتا ہے اس کو ٹی وی پہ بات کرنے دیتے ہیں، جس کو دل نہیں، اور اپنی پسند کی بات کرے، وہ جو ذرا سا آزاد ہو، جس کے اندر ریڑھ کی ہڈی ہو، وہ قبول نہیں ہے۔ میرے شوہر نجم سیٹھی صاحب 2 سال سے بلیک لسٹڈ ہیں، ٹی وی پہ ان کو آنے کی اجازت نہیں ہے۔ اور آپ دیکھیے کہ یہ جو ساری آڈینس ہے ان لوگوں کی جو کہ سچ سننا چاہتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں، وہ یوٹیوب کی طرف شفٹ ہو رہی ہے۔ Will I request you to give one message to all the women in the country who want to join the political process, either as workers or as candidates. What does Jugnu Mohsin has to say to them? میں نے ہمیشہ یہ مانا ہے، کیونکہ میری زندگی کا تجربہ یہ ہے کہ سیاست میں نا پیپل ڈونٹ کیئر اباؤٹ جینڈر۔ جو ووٹر ہے نا اس کو یہ پرواہ نہیں ہے کہ یہ خاتون ہے یا مرد ہے، اس کو پرواہ صرف یہ ہے کہ یہ افیکٹو ہے، یہ دھڑلے دار ہے، یہ کام کر سکتا ہے، کر سکتی ہے، یہ ڈیلیور کر سکتی ہے، کر سکتا ہے کہ نہیں، اس کو یہ پرواہ ہے، اس نے یہ دیکھنا ہے۔ تو اس لیے خواتین کبھی نہ سوچیں کہ ہم کیونکہ خواتین ہیں اس لیے ہم ورکر نہیں بن سکتی، ہم خواتین ہیں اس لیے ہم کینڈیڈیٹ نہیں بن سکتی۔ بنیں آپ میں اور مردوں میں کوئی فرق نہیں، اور ووٹر کی نگاہ میں بالکل کوئی فرق نہیں۔ یہی ووٹر ہے جس نے فاطمہ جناح کو جتایا اور اس کو اسٹیبلشمنٹ نے ہرایا۔ یہ وہی ووٹر ہے جس نے بے نظیر بھٹو کے لیے جانیں دیں اور بے نظیر بھٹو کو جتایا اور اسٹیبلشمنٹ نے بارہا اس کو ہرایا۔ یہ وہی ووٹر ہے جو آج مریم نواز شریف کا مداح ہے۔ میں آپ کو بتا رہی ہوں سارے پنجاب میں سب سے پاپولر پولیٹیشین اس وقت مریم نواز شریف ہے۔ اور ایک اور میں بات بتاؤں آپ کو کہ اس پنجاب میں خاص طور پہ کیونکہ ہم ایک فیملی کا کلچر ہے، یہاں پر لوگوں کو وہ چیز بہت پسند ہے کہ کوئی اپنے باپ کی عزت آبرو کے لیے ایک لڑکی جو ہے وہ نہتی ہے، وہ نکلی ہے۔ ڈرتے ہیں بندوقوں والے ایک نہتی لڑکی سے، پھیلے ہیں ہمت کے اجالے ایک نہتی لڑکی سے۔